बुलेटिन का आगाज कर सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान एयरलाइंस की निजकारी का अमल मुकम्मल हो गया। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने PIA की बोली जीत ली। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब रुपए की बोली दी। लकी कंसोर्शियम ने 134 अरब रुपए की बोली लगाई। बिल्कुल आपको अपडेट कर रही हैं। पाकिस्तान एयरलाइंस की निजकारी का अमल मुकम्मल हो गया। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने PIA की बोली जीत ली। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब रुपए की बोली दी। लकी कंसोर्शियम ने 134 अरब रुपए की बोली लगाई। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने PIA की बोली जीत ली है। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब रुपए की बोली दी, जबकि लकी कंसोर्शियम ने 134 अरब रुपए की बोली लगाई। पाकिस्तान एयरलाइंस की निजकारी का अमल मुकम्मल हो गया है। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने PIA की बोली जीत ली, जबकि आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब रुपए की बोली दी है, जबकि लकी कंसोर्शियम ने 134 अरब रुपए की बोली लगाई। पाकिस्तान एयरलाइंस की निजकारी का अमल मुकम्मल हो गया। आपको अपडेट कर रहे हैं। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने PIA की बोली जीत ली। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब रुपए की बोली दी, जबकि लकी कंसोर्शियम ने 134 अरब रुपए की बोली लगाई। जी हाँ, आपको अपडेट करें हैं। पाकिस्तान एयरलाइंस की निजकारी का अमल मुकम्मल। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने PIA की बोली जीत ली। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब रुपए की बोली दी है। लकी कंसोर्शियम ने 134 अरब रुपए की बोली लगाई है। पाकिस्तान एयरलाइंस की निजकारी का अमल मुकम्मल हुआ। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने PIA की बोली जीत ली। इसी पर बात करने के लिए हमारे सुल्तान पर मौजूद हैं शेख तनवीर साहब, साबिक सूबाई वजीर हैं। शेख साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। किस तरह से देखते हैं पाकिस्तान एयरलाइंस की निजकारी का अमल मुकम्मल हुआ है और आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब की बोली देकर ये जीत ली है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो आरिफ हबीब ग्रुप है, जिसमें गौर इजाज साहब हैं, फातिमा ग्रुप से फवाद मुख्तार साहब हैं, इन्होंने 135 अरब में PIA लिया है। अब आप देखिएगा हमारे मुल्क में इतनी ये एमिरेट्स से बेहतर एयरलाइन बनने जा रही है, और पाकिस्तान इसी तरीके से जितने भी लॉस मेकिंग इदारे हैं वो एक एक करके सब खत्म हो जाएंगे, प्राइवेट सेक्टर लेगा, और आने वाला दिन इस मुल्क के लिए अच्छा है। और मैं गौर इजाज साहब को, आरिफ हबीब साहब को और फवाद मुख्तार साहब को मुबारक देता हूँ, जिन्होंने इतना बड़ा दिल किया और इतना बड़ा काम किया। पाकिस्तान की हिस्ट्री में एक बहुत बड़ा काम हो गया। अच्छा तनवीर साहब, ये भी बताइएगा कि अब PIA प्राइवेट होने जा रही है, तो जो मुलाजमीन इसमें काम करें ऑलरेडी, क्या इम्पैक्ट पड़ेगा प्राइवेटाइजेशन होने से? मैं समझता हूँ जो अच्छे लोग हैं उनको रिटेन होना चाहिए, और जो अच्छे लोग नहीं है, जो काम नहीं करते, जो एक बोझ बना हुआ है, उनको वहाँ से खुद ही हट जाना चाहिए, और इसको पूरे एफिशिएंट वे में काम होगी। और ये प्रोग्राम जो दुनिया में जितनी भी अच्छी एयरलाइंस हैं, ये उसका एक मुकाबला करेगी इंशाल्लाह। ठीक है शेख साहब, ये भी बताइएगा कि किस तरह से आप देखते हैं अब प्राइवेटाइज होने के बाद कौन कौन सी खामियां हैं जो दूर की जानी चाहिए अब प्राइवेटाइज होने के बाद, और क्या डेवलपमेंट आप देख रहे हैं कि PIA के इदारे में आएंगी? इसका पूरा का पूरा सिस्टम ही जो है वो करप्ट सिस्टम है, वो करप्ट सिस्टम खत्म हो जाएगा। यहाँ पर जो इनका सॉफ्टवेयर है उसको इनको अपग्रेड करना पड़ेगा। इनके पास बहुत सारे ऐसे प्लेन हैं जो बिल्कुल फ्यूल डस्टर्स हैं, वो चल ही नहीं सकते, जिसकी वजह से एब नॉर्मल लॉसेज हो रहे हैं, तो वो भी सारे के सारे प्लेन चेंज करेंगे। फिर उसके बाद सर्विस है, इनके पास ऑलरेडी जितने भी रूट्स हैं वो तो ऑलरेडी PIA के पास बेस्ट हैं पाकिस्तान के पास। तो मैं समझता हूँ जब ये 3-4 चीज़ें ठीक हो जाएंगी तो ये लाइन आपको टॉप ऑफ द लाइन नजर आएगी। बिल्कुल करप्ट सिस्टम खत्म हो जाएगा और एक अच्छी डेवलपमेंट है ये। शेख तनवीर हमारे साथ मौजूद हैं कामरान अरशद, मरकजी चेयरमैन एप्टमा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद इस बारे में बात करेंगे। जी हमें बताएगा, पाकिस्तान एयरलाइंस की निजकारी का अमल मुकम्मल हो गया, इस हवाले से आप क्या कहेंगे, क्या ये अच्छी डेवलपमेंट है? जी माशाल्लाह बहुत अच्छी डेवलपमेंट है, और हम आरिफ हबीब ग्रुप को एंड लेक सिटी होल्डिंग्स को तहे दिल से मुबारकबाद पेश करते हैं। और ये मेरा ख्याल है 18-20 साल के बाद एक हिस्टोरिक प्राइवेटाइजेशन हुई है, एंड एक असासा जिसमें गवर्नमेंट अरबों की 100 अरबों रुपया हर साल पंप करती थी, वो निजकारी के तहत, ट्रांसपेरेंट निजकारी के तहत प्राइवेटाइज हो चुका है, और बड़े काबिल हाथों में एंड लीडिंग बिजनेस हाउसेज ऑफ पाकिस्तान के हाथों में गया फॉर प्रॉपर कॉर्पोरेट मैनेजमेंट। तो हम उम्मीद रखते हैं कि इंशाल्लाह आरिफ हबीब ग्रुप एंड लेक सिटी होल्डिंग्स PIA को वापस अपनी ओरिजिनल ग्लोरी पे ला सकेंगे, जब इसको
یہ خطاب ملا تھا یا اس کا موٹو تھا PIA گریٹ پیپل ٹو ٹرائی وتھ. ٹھیک ہے، بہت شکریہ کامران ارشد صاحب، مرکزی چیئرمین ایپٹما، جبکہ شیخ تنویر صاحب تھے سابق صوبائی وزیر، ہم سے گفتگو کر رہے تھے. آپ دونوں کا شکریہ. لاہور ہائی کورٹ کے پنجاب پروٹیکشن آف آنرشپ آف ایموویبل پراپرٹی آرڈیننس 2025 کو معطل کرنے کا فیصلہ. ارکان اسمبلی نے فیصلہ عوام کے مفاد کے خلاف قرار دے دیا. پنجاب اسمبلی کے ارکان نے پنجاب پروٹیکشن آف آنرشپ آف اموویبل پراپرٹی آرڈیننس 2025 کی ہائی کورٹ کی جانب سے معطلی کے فیصلے کو عوام کے مفاد کے خلاف قرار دے دیا. کہا کہ پہلی مرتبہ حکومت پنجاب نے ایوان میں قبضہ مافیا کے خلاف ایک ایسا آرڈیننس منظور کیا جس سے عام آدمی کو سہولت ملی جو جعلی رجسٹریوں اور قبضہ مافیا کی وجہ سے گزشتہ کئی سالوں سے عدالتوں کے چکر لگا رہے تھے لیکن انہیں انصاف نہیں مل رہا تھا. ارکان اسمبلی کا کہنا تھا کہ عدلیہ کو سوچنا چاہیے کہ یہ آرڈیننس عوام کے حق میں ہے، اس لیے اپنے فیصلے پر نظر ثانی کی جائے. کوئی الفاظ نہیں ہے جس سے ہم اسے کنڈیمڈ کریں، اور یہ پارلیمنٹ جو ہے اس کی بھی تکریم کا معاملہ ہے. اس طرح آپ پارلیمنٹ کی پاس کی ہوئی چیزوں کو بلڈوز نہیں کر سکتے. اس پہ ہمارا پروٹیسٹ بھی نوٹ کر لیں، اور ساتھ ہی ساتھ اس ملک کے لاکھوں لوگ جنہیں انصاف مل رہا تھا اس کے رستے کے اندر یہ سٹے رکاوٹ بنے جس کے لیے ہم آخری حد تک جائیں. تین نسلیں انصاف کی تلاش میں مر گئی ہیں، کھپ گئی ہیں. تو ذرا آپ چیف جسٹس صاحبہ وہ ذرا تعداد تو دیکھ لیں کہ کتنے لوگوں کے ایوریج ایک کیس کو انصاف کے حصول کے لیے سپریم کورٹ تک کتنا وقت لگتا ہے. اگر وہ کوئی اختیار چیلنج نہیں کیا گیا، عدالتوں کا اختیار اپنی جگہ موجود ہے. یہ تو صرف ایک پورشن ہے کہ جس کی ملکیت ہے قبضہ اس کے پاس رہے. ہم نے اسمبلی میں الحمدللہ باریک سرے سے اس کو پاس کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ عدالت عالیہ کو ریویو کرنا چاہیے. اصل مالکان کو ان کی پراپرٹی کا مالک بنایا ہے تو یہ ہم نے کوئی جرم نہیں کیا. میں سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف کی ڈائریکشن پر چیف منسٹر پنجاب نے ہمت اور جرات کے ساتھ پر اس پر عمل درآمد کروایا. اپوزیشن ارکان اسمبلی کا کہنا ہے کہ ویسے تو حکومت اجلت میں ایوان سے بل پاس کرواتی ہے لیکن پنجاب پروٹیکشن آف آنرشپ آف اموویبل پراپرٹی آرڈیننس 2025 عوامی مفاد میں ہے، اس لیے عدلیہ کو اس کی معطلی کے فیصلے پر نظر ثانی کرنا ہوگی. کچھ چیزیں تھیں عام پبلک کے لیے، اور یہ قبضے کا میٹر والا میٹر تھا، اور یہ بہت اچھا تھا میرے خیال میں، جس میں غریب عوام کو ڈائریکٹ فائدہ ہو رہا تھا. جو لوگ جو قبضہ کرتے تھے یہ آپ نے 90 دن کے اندر ختم کروانا تھا. ایک اچھا تھا. ہائی کورٹ کو سوچنا چاہیے کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے کہ کوئی کام اگر غریب بندے کو ریلیف مل رہا ہے تو اس کو ہونے دینا چاہیے. اگر اس میں کوئی آپ کو سمجھ آئے تھے کوئی مسئلہ ہے بیچ میں، اس کو پوائنٹ آؤٹ کرتے، کام کو روکتے مت. ارکان اسمبلی کا کہنا ہے کہ آرڈیننس سے جہاں عام آدمی کو فائدہ ہو رہا تھا وہیں عدلیہ پر بھی پراپرٹی کے حوالے سے مقدمات میں بوجھ کم ہوگا. کیمرامین محمد احمد کے ساتھ حسن علی، سٹی 42. سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی میاں مرقوب کی رہائش کا آمد، ان کی اہلیہ کی وفات پر اظہار تعزیت کیا. صدر مسلم لیگ نون میاں نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے میاں مرغوب کی اہلیہ کی وفات پر تعزیت کی. مرحومہ کے سال ثواب اور بلندی درجات کے لیے دعا کی. اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے. گورنر گلگت بلتستان مہدی شاہ کی پیپلز پارٹی کے رہنما سمینہ خالد گھرکی کی خیر آمد. بیٹے کی شادی پر مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا. ڈیفنس میں گورنر گلگت بلتستان مہدی شاہ نے سمینہ خالد گھرکی کی ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی. سمینہ خالد گھرکی کو ان کے صاحبزادے کی شادی پر مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا. پاکستان مسلم لیگ کاف لاہور کے جنرل سیکرٹری ندیم پہلوان بھی اس موقع پر موجود تھے. کمشنر لاہور آفس میں مسیحی ملازمین کے اعزاز میں تقریب. کمشنر مریم خان نے مسیحی برادری کو مبارکباد دی، کیک کاٹا اور تحائف پیش کیے. کرسمس تقریب میں مسیح، مسلم، سکھ، پارسی اور ہندو کمیونٹیز کے نمائندوں سمیت افسران نے شرکت کی. کمشنر لاہور مریم خان نے مسیح ملازمین کے ہمراہ کیک کاٹا، کرسمس کی مبارکباد دی اور تحائف پیش کیے. کمشنر نے کہا کہ کرسمس کی خوشیوں میں اہم برابر کے شریک ہیں اور مسیح برادری سمیت تمام اقلیتوں کا پاکستان کی ترقی اور خوشحالی میں نہایت اہم کردار ہے. تقریب میں ڈی سی شیخوپورہ شاہد عمران بات، ایڈیشنل کمشنر ریونیو حامد ملی، ایڈیشنل کمشنر محمد ارشد بھٹی، صدر منارٹی کمیونٹی ایمانوئل گلزار، مفتی عاشق حسین نے شرکت کی. دوسری جانب ڈی سی آفس کے نادر ہال میں کرسمس کے حوالے سے تقریب منعقد ہوئی. ڈپٹی کمشنر سید موسیٰ رضا نے کرسمس کا کیک کاٹا اور مسیح برادری کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا.
तकरीब में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर जुल्करनैन खान, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस मुदस्सर नवाज और चीफ ऑफिसर बल्दिया उस्मा लाहौर, शाहिद अब्बास काठिया समेत दीगर शरीक हुए। डीसी सैयद मूसा रजा ने मसीही बरादरी को मुबारकबाद देते हुए कहा कि पाकिस्तान में बसने वाली तमाम अक़लियतें हमारा फ़ख्र और कौमी तरक्की का अहम सतून हैं। उन्होंने कहा कि ज़िला इंतज़ामिया अक़लियती हकूक़ और मजहबी आज़ादी के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बना रही है। डीसी ने तमाम अफसरान को हिदायत की कि वो बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी और रवादारी के फ़रोग़ के लिए अपना कलीदी किरदार अदा करें। सेंट्रल पुलिस ऑफिस के मसीही अफसरान और मुलाजमिन के एजाज में क्रिसमस के हवाले से रंगारंग तकरीब हुई। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने CPO के मसीही अफसरान और मुलाजमिन के हमरा क्रिसमस केक काटा। IG पंजाब ने CPO के मसीह मुलाजमीन के लिए 5,000 रुपये फीकस क्रिसमस ईदी एक इजाफी ताकली का ऐलान किया। पंजाब पुलिस क्रिसमस के मौके पर मसीह भाइयों की खुशी में बराबर की शरीक है। मसीह समेत तमाम अक़लियती बरादरी पंजाब पुलिस में मुलाजमतों के वसी मौक़े से इस्तेफ़ादा करे। पंजाब पुलिस के मिसाक सेंटर्स बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी को फ़रोग़ देकर मसीह समेत तमाम अक़लियतों के मसाइल हल कर रहे हैं। IG पंजाब ने मिसाक सेंटर्स के बेहतरीन कारकर्दगी के हामिल मुंतखब मसीह अफसरान को हर माह इनाम देने का भी ऐलान किया। पंजाब पुलिस क्रिसमस के मौके पर गिरजाघरों, मसीह आबादियों और कम्युनिटी को भरपूर सिक्योरिटी फराहम करेगी। सदर मुस्लिम लीग नून मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की सालगिरह के हवाले से गुलशन रावी में तकरीब का इनेकाद किया गया। में नवाज शरीफ की सालगिरह का केक भी काटा गया। रुकने कौमी असम्बली हाफिज मियां नुमान ने खसूसी तौर पर तकरीब में शिरकत की। तकरीब का एहतमाम महमूद अली हकानी की जानिब से किया गया। मोहम्मद साकिब राना, अली रजा कम्बो, इफ्तिखार डोगर, एजाज हुसैन शाह, तैमूर खान, फहद अब्बास कम्बो, मलिक औरंगजेब ने शिरकत की। चौधरी मोहम्मद अशरफ, मिर्जा सलीम भोला, शेख महमूद और बिलाल बेग समेत पार्टी रहनुमा और कारकुनान की बड़ी तादाद शरीक हुई। इस मौके पर मुस्लिम लीग नून के कारकुनान ने रुकने कौमी असम्बली हाफिज मियां नुमान के हमरा सदर मुस्लिम लीग नून मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के हक में नारे लगाए गए। अथॉरिटी ऑफ जीसस क्रॉस चर्च की जानिब से क्रिसमस की मुनासबत से रंगारंग तकरीब का इनेकाद किया गया। चामीरा अथॉरिटी ऑफ जीसस क्राइस्ट चर्च की जानिब से क्रिसमस की खुशियों के सिलसिले में खुसूसी प्रोग्राम का एहतमाम किया गया। तकरीब में पास्टर यूनुस खालिद, पास्टर रीना समेउल, एल्डर नवीद, एल्डर जुनेद और पास्टर जोकलिन यूनुस ने शिरकत की। क्रिसमस की मुनासबत से केक काटा गया, जबकि चर्च के बच्चों ने खूबसूरत टैबलो पेश करके हाज़रीन से खूब दाद वसूल की। चीफ गेस्ट डॉक्टर जरीश की जानिब से बच्चों में तोहफ़े भी तकसीम किए गए। पास्टर यूनुस खालिद ने मुल्क की अमन व अमान, सलामती और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ करवाई। कायद-ए-आज़म इंडस्ट्रियल स्टेट में क्रिसमस की मुनासबत से केक काटने की तकरीब चेयरमैन पेडमिक जावेद इकबाल, सदर बोर्ड नुमान कबीर, CEO पेडमिक अली मौज़म सईद, अमजद अली जावा समेत दीगर मेंबरान शरीक हुए। कायद-ए-आज़म इंडस्ट्रियल स्टेट में क्रिसमस की मुनासबत से तकरीब का इनेकाद किया गया। चेयरमैन पेडमिक जावेद इकबाल ने बतौर मेहमान ख़ासूसी शिरकत की। सदर बोर्ड नुमान कबीर, CEO पेडमिक अली मुआज़म, सैयद अमजद अली जावा, मोहम्मद जैन, खुरम कमर ने शिरकत की। तकरीब में क्रिसमस की मुनासबत से केक काटा गया। चेयरमैन पेडमिक जावेद इकबाल का कहना था कि मसीही बरादरी को क्रिसमस की मुबारकबाद देते हैं। गालिब रोड गुलबर्ग 3 में सदर मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ की सालगिरह की तकरीब मुनाकिद हुई। सदर गुलबर्ग सेंटर सदर वक्कार हुसैन ने एहतमाम किया। वज़ीर ख़जाना पंजाब मियां मुस्तबा शुजाउर रहमान ने ख़ासूसी शिरकत की। पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ जिंदाबाद, पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ। सदर गुलबर्ग सेंटर वकार हुसैन के ज़ेर एहतमाम गुलबर्ग में मियां नवाज शरीफ की सालगिरह की केक कटिंग तकरीब मुनक्कद हुई। वज़ीर खजाना पंजाब मियां मुश्तबा शुजाउर रहमान ने केक काटा। तकरीब में सदर हफीज सेंटर मोहम्मद फयाज भट्ट, सदर लिबर्टी सुहेल सरफराज मंज, जनरल सेक्रेटरी गुलबर्ग दर्शन सिंह, सैफ तमीमी, मियां आबिद ने भी शिरकत की। सुहेल मुगल, फहीम भट्ट, मोहम्मद इशफाक, शहबाज अहमद, मलिक सादिक, मोहम्मद यूनुस, चौधरी नवाज, इरफान अनवर समेत दीगर शरीक हुए। मियां मुश्तबा शुजाउर रहमान ने कहा, नवाज शरीफ ने एशिया में सबसे पहले मोटरवे की तामीर करवाई। मियां नवाज शरीफ ने बिजली का मसला हल किया, एटम बम के धमाके किए। अहले पाकिस्तान अपने उस महबूब और हाजिर अजीज लीडर की
درازی عمر صحت تندرستی کے لیے دعا گو ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی دے. پاکستان کو عالم اسلام کی پہلی ایٹمی طاقت بنایا. ان کا نام رہتی دنیا تک رہنا میاں محمد نواز شریف صاحب کا, کہ عالم اسلام کا پہلا ایٹم بم کس نے بنایا, وہ میاں محمد نواز شریف صاحب نے بنایا. ایشیا کی پہلی موٹر وے کس نے بنائی, میاں محمد نواز شریف صاحب نے بنائی. میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان نے کہا مریم نواز پنجاب میں بہترین کام کر رہی ہیں. جتنی بھی ترقی, جو بھی میگا پروجیکٹ ہے, جو بھی بڑی کوئی آپ کو اسکول, کالج, یونیورسٹی, سڑک نظر آئے گی, اس پہ آپ کو میاں محمد نواز شریف صاحب کا یا میاں شہباز شریف صاحب کا نام نظر آئے گا. اور ہم ان کی بیٹی مریم نواز شریف صاحبہ بھی اپنے والد اور اپنے چچا کی طرح اسی دن رات محنت کر رہی ہیں, اور اسی سپیڈ کے ساتھ جو ہے, بلکہ اس سے بھی زیادہ سپیڈ کے ساتھ جو ہے وہ کام کر رہی ہیں اور لوگوں کی خدمت کر رہی ہیں. شرکا نے بھی میاں نواز شریف کو پاکستان کی ترقی کا ضامن قرار دیا. کیمرہ مین مقصود بٹ اور عمر سلیم کے ہمراہ طلحہ اشرف بھٹا, سٹی 42. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں, وزیر اعلیٰ پنجاب ویل چیئر اینڈ اسسٹیو ڈیوائسز پروگرام صوبائی وزیر برائے سوشل ویلفیئر اور بیت المال سہیل شوکت بٹ نے خصوصی افراد میں ویل چیئرز اور معاون آلات تقسیم کیے. صوبائی وزیر سہیل شوکت بٹ نے کہا کہ پاکستان اور پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں جن کے مثال ماضی میں نہیں ملتی. ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی قیادت میں سماجی بہبود کے شعبے میں انقلابی اقدامات کیے جا رہے ہیں. پنجاب کی بیٹیوں کے لیے اجتماعی شادیوں کا پروگرام کامیابی سے جاری ہے. اب تک 5000 سے زائد شادیاں کروائی جا چکی ہیں. خصوصی افراد کے لیے معاونہ آلات کی فراہمی, مالی معاونت اور اسپیشل ایجوکیشن کے حوالے سے بھی مؤثر اقدامات کیے جا رہے ہیں. تقریب میں محکمہ سوشل ویلفیئر, بیت المال سمیت دیگر متعلقہ محکموں کے افسران بھی موجود تھے. ڈپٹی کمشنر دفتر میں ڈسٹرکٹ لیول کمیٹی کا اجلاس ہوا. مشکوک شہریت کے حامل افراد کیسز کی سنوائی کی گئی. اجلاس اسسٹنٹ کمشنر ایچ آر اینڈ کوارڈینیشن محمد اویس مانگٹ کی سربراہی میں ہوا. اجلاس میں نادرا, آئی بی اور اسپیشل برانچ کے نمائندگان شریک ہوئے. اجلاس میں مشکوک شہریت کے حامل افراد کے کیسز کی سنوائی کی گئی. 930 مشکوک شہریت یا بلاک شناختی کارڈز رکھنے والے افراد کی سنوائی ہوئی. کمیٹی کا اگلا اجلاس آئندہ ماہ کے اوائل میں ہوگا, جبکہ جس میں مذکورہ افراد کی شہریت کے حوالے سے فیصلہ کیا جائے گا. یہاں پر آپ کو بتائیں, پنجاب فلم فنڈ کے حصول کے لیے فلم سازوں کے لیے نئی شرائط عائد کر دی گئی. پنجاب فلم فنڈ کے لیے رجسٹریشن, سرٹیفکیٹ اور مکمل ٹیم کی تفصیلات لازم قرار دے دی گئی ہیں. جی ہاں, فلم ڈائریکٹر, اکاؤنٹس آفیسر, آرٹ ڈائریکٹر کی تفصیلات بھی طلب کر لی گئی ہیں. تفصیلات جان لیتے ہیں زین مدنی سے. زین مدنی, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, حکومت پنجاب نے فلم انڈسٹری کی بحالی کے لیے 2 ارب روپے کا جو فنڈ ہے اس کو دینے کے لیے جو ہے وہ اب فلم سازوں کو نئی شرائط جو ہے وہ دے دی گئی ہیں, جس کے مطابق اب پنجاب فلم فنڈ کے لیے رجسٹریشن, سرٹیفکیٹ اور مکمل ٹیم کی تفصیلات بھی جو ہے وہ لازم قرار دے دی گئی ہیں. جبکہ فلم ڈائریکٹر, اکاؤنٹ آفیسر, آرٹ ڈائریکٹر کی تفصیلات بھی جو ہے وہ طلب کی گئی ہیں. جو اس فنڈ کو لینا چاہ رہے ہیں اور جن فلم پروڈیوسرز نے جو ہے وہ حکومت پنجاب کو فنڈ کے حصول کے لیے جو درخواستیں دی ہیں وہ اب اپنے تمام قواعد جو ہیں وہ پورے کریں گے ہی تو ان کو جو ہے فنڈ جاری کیا جائے گا. جی ٹھیک ہے زین مدنی, بہت شکریہ آپ کا. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. آپ رہیے سٹی 42 کے ساتھ.